नई जगह थी, नया माहौल था और इस वजह से उसे यहाँ पे बिल्कुल भी नींद नहीं आ रही थी। वो यहाँ पर अपनी पौती की फरमाइश पर रहने के लिए आ गई थी, जो उससे बहुत ही ज्यादा प्यार करती थी और कितने दिनों से वो इसरार कर रही थी कि दादू हमारे घर पर रहने के लिए आएं। उसे स्कूल से छुट्टियां होती थीं तो अपनी माँ के मना करने के बावजूद बाप से जिद करके वो दादी के पास रहने के लिए आ जाती थी। अब दादी उसकी जिद पर उस घर में आकर रहने लगी थी। नई जगह होने की वजह से पूरी रात नींद नहीं आई थी और अब असर के करीब जाके कहीं उसकी आंखें नींद से बोझल होना शुरू हो गई थीं और वो सो गई थी। जब उसकी आंख खुली तो कमरे में हल्का हल्का अंधेरा फैल चुका था। उसे समझने में एक ही पल लगा था कि मगरिब का वक्त हो चला है और इस वक्त तो वो कभी भी नहीं सोती थी। अगर कभी सो भी जाती तो उसकी तबीयत बोझल हो जाती थी। कमरे से उठकर बाहर आई तो पूरा घर साई साई कर रहा था। हर तरफ सन्नाटे का और खामोशी का दौर दौरा था। फिर जब लाउंज में आई तो सामने उसका पोता बैठा था। उसके कान के साथ मोबाइल फोन लगा हुआ था। ना जाने किसके साथ वो बातें कर रहा था और सामने टीवी स्क्रीन पर जो मंजर नजर आ जा रहे थे उसे देख के वो शर्म से पानी पानी हो गई थी। उसके पास जाकर गुस्से से बोलने लगी, ये तुम क्या वाहियात प्रोग्राम देख रहे हो? इतना सा कहना था कि उसके पोते को इंतहाई नागवार लगा। वो फोन बंद करने के बाद इंतहाई बदतमीजी से बोला कि आप अगर यहाँ पे रहने के लिए आई हैं तो अपने कमरे में ही रहें और अगर बाहर निकलती भी हैं तो मेरे मामलात में मत बोला करें। मुझे अपनी जाती जिंदगी में किसी की भी दखल अंदाजी पसंद नहीं है। वो उसकी बदतमीजी पर हक दक रह गई थी और वहीं बैठकर अपने बेटे का इंतजार करने लगी। काफी देर के बाद जब बेटा वापस आया तो उसे अपने पोते के रवैये की शिकायत की। अभी उसकी बात आधी मुकम्मल ही हुई थी तो बहू कहने लगी कि आप मेरे बच्चों के मामलात में मत बोला करें। वो आजकल के बच्चे हैं और जिंदगी को अपने तौर तरीके से जीना चाहते हैं। उसे अपनी बहू की बात बेहद गिरा गुजरी थी मगर खामोश हो गई। बेटे ने भी इस बात को बिल्कुल नॉर्मल अंदाज में लिया था, जैसे ये कोई मामूल की बात हो। मगर उनके जाने के बाद उसकी छोटी पोती उससे मुआजरत करने लगी। वो उन सब के रवैये का अपनी मुआजरत से इजाला करने की कोशिश कर रही थी। उसकी मोहब्बत पर दादी की आंखें नम हो गई थीं, मगर दादी पोते की वजह से फिक्रमंद थी। पोते के तेवर उसे बेइंतहा खतरनाक लग रहे थे। उसका तजुर्बा कह रहा था कि अगर इसको अभी ना रोका गया और इसकी सही तरीके से तरबियत ना की गई तो वो गलत रास्ते की तरफ जा सकता है। अगले दिन कुछ ऐसा ही हुआ था। उसका पोता अपने दोस्त की पार्टी में जाने का कहकर गया था और अब आधी रात हो चली थी। उसका कुछ अता पता नहीं चल रहा था। बेटा और बहू दोनों ही बहुत ज्यादा परेशान हो गए थे। बहू के चेहरे पर पहली बार हवाइयां उड़ते हुए देखी। उसका नंबर भी बंद जा रहा था और रात गए वो वापस घर आया तो उसकी बहू ने पहली बार सख्ती से बाज़पुर्स की, मगर उसकी बेखौफी काबिले दीद थी। उसकी आंखों में माँ बाप के लिए बिल्कुल भी डर या कोई खौफ मौजूद ही नहीं था और वो रात गए तक बाहर रहने को अपना हक समझ रहा था। माँ बाप का रोकना टोकना उसे इंतहाई बुरा लग रहा था। अब बहू और बेटे दोनों को एहसास हो रहा था कि पानी सर से ऊंचा हो चुका है। उन्हें अब उस पर सख्ती से पेश आना होगा। बहू अब अपनी सास से शर्मिंदा हो रही थी और उससे नजरें चुरा रही थी। जब वो कमरे में आई तो उसकी पोती जिद करने लगी कि वो आज उसके साथ सोएगी। वो अमूमन उसे कोई ना कोई कहानी सुनाया करती थी। आज वो उससे कहने लगी कि दादू आज आप मुझे अपनी जिंदगी के बारे में बताएं, अपने बीते हुए कल के बारे में बताएं। पोती की बात सुनकर उसकी आंखें नम हो गईं। उसका माजी तकलीफ दह था। वो उसको याद करना नहीं चाहती थी। जहां उसने बहुत कुछ पाया था वहां बहुत कुछ खो भी दिया था। यही जमाने का उसूल है, यही कायदा भी। वो अपने माजी को याद नहीं करना चाहती थी मगर पोती के इसरार पर वो माजी की भूल भुलैयों में खो गई। वो बिल्कुल गुमसुम होकर बैठी हुई थी। उसे यकीन ही नहीं आ रहा था कि उसके साथ ये क्या हादसा पेश आ गया है। वो हमेशा से अपने बारे में ये सुनती हुई आई थी कि वो बदनसीब है। वो छोटी सी ही थी जब उसके सर से बाप का साया उठ चुका था। तब उसकी माँ ने लोगों के घरों में काम करके बड़ी मेहनत से मजदूरी करके उसको किसी हद तक पढ़ाया लिखाया और फिर जवान होने पर हस्बे इस्तिताअत उसको जहेज देकर अपने घर में रुखसत किया। उसके जो भी रिश्तेदार अहबाब थे सब लोगों का यही कहना था कि वो बहुत ही ज्यादा बदनसीब वाक़े हुई है, जिसके पैदा होते ही बाप
باپ نے اپنی آنکھیں موند لی تھیں، اسے کبھی باپ کا پیار نہیں ملا تھا۔ یہ سب باتیں سنتے سنتے وہ بڑی ہوئی تھی۔ اکثر اپنے ذہن میں ان باتوں کے بارے میں سوچتی اور اپنی ماں سے یہ سوال کرتی کہ لوگ ایسا کیوں کہتے ہیں؟ کیا میں واقعی بد نصیب ہوں؟ تب اس کی ماں مصنوعی انداز میں ہنس کر اسے گلے سے لگا لیتی اور کہتی کہ نہیں میری بچی، بہت بھاگوں والی ہے تو، بانصیب ہے تو، اور دیکھنا میری بیٹی زندگی میں بہت خوش رہے گی۔ تمہارا باپ اتنی ہی عمر لکھوا کر لایا تھا، بھلا اس سب میں تمہارا کیا قصور؟ اور رخصت ہونے کے بعد جب وہ اپنے سسرال میں آئی تو اس کے شوہر کے علاوہ ایک بوڑھی ساس تھی۔ صرف گھر میں محبت اور عزت کی فراوانی تھی۔ آمدنی کم تھی، محدود ترین وسائل تھے، جبکہ مسائل لامحدود تھے۔ اتنے کم وسائل میں زندگی کو گزارنا بہت مشکل کام تھا، مگر اس کی تربیت بھی ایسے ہی ماحول میں ہوئی تھی، اور یوں بھی وہ قناعت پسند طبیعت کی مالک تھی۔ اس کی ضرورتیں محدود تھیں اور اپنی خواہشات، تو اس نے شوہر کی کم آمدنی دیکھ کر خود ہی خواہشات کو مار دیا تھا۔ اس نے کبھی اپنے شوہر کو کسی بھی چیز کے لیے بیجا تنگ نہیں کیا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ چند دنوں میں ہی اس نے بے لوث خدمت کر کے اپنی ساس اور شوہر دونوں کا ہی دل جیت لیا تھا۔ اس کی ساس اسے دعائیں دیتے ہوئے نہیں تھکتی تھی۔ اب اس کی شادی کو 1 سال کا عرصہ ہو چکا تھا جب اس کی ساس بھی اللہ کو پیاری ہو گئی۔ اب تو مانو کہ پورا گھر جیسے سونا سونا سا ہو گیا تھا۔ ساس کی کمی ان دونوں کو ہی بہت محسوس ہوتی تھی۔ پھر 1.5 سال کے عرصے کے بعد اللہ رب العزت نے اسے ایک چاند جیسے بیٹے سے نوازا تھا۔ جب وہ خود ماں کے رتبے پر فائز ہوئی تو اسے اندازہ ہوا کہ یہ دنیا کا سب سے خوبصورت احساس ہے۔ پھر وہ اپنے بیٹے میں مگن ہو کر جیسے اپنے تمام دکھ درد بھولنے لگی تھی۔ وہ ماں تھی، اس کا دل کرتا تھا کہ وہ اپنے بیٹے کو دنیا کی ہر آرائش لا کر دیتے جس سے وہ خود محروم رہی ہو۔ اس نے سوچا کہ اسے بھی اپنے شوہر کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر چلنا ہوگا، اس کا ساتھ دینا ہوگا، کیونکہ بڑھتی ہوئی مہنگائی کی وجہ سے گزارا کرنا بہت ہی مشکل ہو رہا تھا، اور وہ اپنے بیٹے کو بھی یوں سسک سسک کر زندگی گزارتا ہوا نہیں دیکھ سکتی تھی۔ شوہر کی اجازت سے ہی اس نے محلے میں ایک عورت کے پاس جا کر سلائی کا کام سیکھا۔ وقت گزرا، بیٹا بھی بڑا ہوتا رہا۔ اب وہ اپنے بیٹے کو اپنی ماں کے پاس چھوڑ جایا کرتی اور واپسی پر اس کو ان سے لے لیا کرتی تھی۔ رفتہ رفتہ وہ سلائی کے کام میں طاق ہوتی گئی۔ ذہین تو وہ شروع ہی سے تھی، یہی وجہ تھی کہ اس نے تمام کام جلدی جلدی اور آسانی سے ہی سیکھ لیا تھا۔ کوئی بھی ڈیزائن وہ ایک بار دیکھتی تو ہو بہو اس کی نقل تیار کر لیا کرتی تھی۔ اس نے پھر بچت کر کے کچھ ادھار پیسے لے کر ایک پرانی سی مشین خرید لی تھی۔ پھر اس نے گھر پر کام شروع کر دیا۔ رفتہ رفتہ کام چلنے لگا۔ پہلے وہ لوگوں کے کپڑے کم اجرت پر سلائی کرتی رہی، اس کے ہاتھ میں صفائی اور نفاست بہت آ گئی تھی تو اس کے پاس کام بھی بڑھنے لگا، اور آہستہ آہستہ اس نے اپنی اجرت بھی بڑھا دی۔ اب گھر کے حالات بہت حد تک بدل چکے تھے۔ وہ بہت خوش اور بہت ہی مطمئن نظر آنے لگی تھی۔ وہ اپنے بیٹے کے لیے دیکھے گئے سارے خواب پورے کر لے گی، اس کو پڑھا لکھا کر افسر بنا دے گی۔ وہ اسی کے لیے ہی اتنی زیادہ محنت کرتی تھی۔ گھر کے سارے کام کرنے کے علاوہ وہ سلائی کا کام بھی بہت زیادہ لے لیا کرتی تھی۔ جب وہ تھک جایا کرتی تو اپنے بیٹے کے حوالے سے مستقبل کے سنہرے خواب دیکھنے لگتی۔ تب وہ جیسے اپنی ساری تھکن تکلیف کو بھول جایا کرتی، اور ماں کی ممتا کا احساس ہی ایسا ہوتا ہے کہ اولاد کے سکھ کے لیے خود کو بڑی سے بڑی مشکل اور بڑی سے بڑی پریشانی اور تکلیف میں بھی ڈال سکتی ہے۔ اسے لگنے لگا تھا کہ اب زندگی بس پرسکون ہو گئی ہے، زندگی اب اعتدال پر آ گئی ہے، معمول پر آ گئی ہے، اب باقی جو زندگی کا وقت ہے وہ اچھی طرح سے کٹے گا۔ مگر وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ تقدیر دور کھڑی اس پر ہنس رہی تھی۔ اس نے تو اپنی طرف سے بہت اچھا ہی سوچا تھا اور اپنے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے کوشش بھی کر رہی تھی، لیکن تقدیر کے سامنے انسان کی ایک بھی نہیں چلتی، اور وہ بھی تقدیر کے آگے بے بس ہو گئی تھی، اور اسے اب بچپن سے ہی لوگوں کی سنی گئی باتیں سچ لگنے لگی تھیں۔ اسے یقین ہو چلا تھا کہ وہ بد نصیب ہے۔ اس دن جب وہ روزمرہ کے کاموں میں مصروف تھی تو نہ جانے کیوں آج دل بے چین سا لگ رہا تھا۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی انہونی ہونے والی ہے، اور یہ اس سے محض 2 گھنٹے بعد کی بات ہے جب دروازے کی زوردار دستک
दस्तक पर उसका दिल उछल कर हल्क में आ गया था। हालांकि ये तो मामूल की बात थी। अक्सर उसके पास दिन भर सिलाई का काम करवाने के लिए औरतें आया जाया करती थीं, तो आज ऐसी क्या खास बात हुई थी जो दस्तक की आवाज पर यूं बुखला गई थी? आज ऐसा मामूल से हटकर क्या मामला पेश आया था जो वो यूं बुरी तरह से चौंक गई थी? या शायद उसकी छठी हिस्स उसे किसी खतरे से आगाह कर रही थी। तरह तरह की बातें सोचते हुए वो दरवाजे की जानिब बढ़ी और जब उसने दरवाजा खोला तो जमीन आसमान उसकी निगाहों के सामने घूम कर रह गए थे। वो चकरा कर जमीन पर गिर गई। उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। ये क्या हो गया था? उसकी दुनिया लुट गई थी, उसकी जिंदगी अंधेरी हो गई थी। वो गश खाकर जमीन पर गिर गई और फिर ना जाने कितने जतनों से उसे होश में लाया गया था। उसने जब आंखें खोलकर देखा तो सबसे पहली नजर माँ जैसी मेहरबान हस्ती पर पड़ी जिसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। आहिस्ता आहिस्ता उसकी हसियात जागने लगी और उसे सब कुछ याद आ गया। एक झटके से उठकर बैठ गई। उसकी नजर सामने पड़ी जहां पर उसके शोहर की मैयत पड़ी थी। औरतें उसे बोलने के लिए रोने के लिए उकसा रही थीं ताकि इसके अंदर से गुबार निकल जाए, मगर उसको तो जैसे सकता हो गया था। उसे तो यकीन ही नहीं आ रहा था कि उसके साथ क्या हो गया है। उसका शोहर उसको अचानक से छोड़कर कैसे जा सकता है? इन दोनों ने तो सारी जिंदगी साथ गुजारने का वादा किया था। बेटे के हवाले से बहुत से सुनहरे ख्वाब देख रखे थे, फिर उसको रास्ते में छोड़कर कैसे जा सकता था? सुबह से लेकर शाम तक वो इसी सकते की हालत में रही थी। उसे यकीन ही नहीं आ रहा था कि उसका शोहर उसको छोड़कर जा चुका है। जब मैयत को कब्रिस्तान ले जाने के लिए मर्द आए और जूं ही उन्होंने चारपाई को हाथ लगाया तब उसका सकता टूटा और उसके बीन लोगों के दिलों को चीरने लगे। हर सुनने वाला कान और देखने वाली आंख उसका रोना, उसका दुख देखकर अश्कबार हो गए थे। एक एक करके सब लोग चले गए थे। उसकी माँ उसके पास आकर बैठ गई, उसे बहुत सी बातें समझाने लगी। उसकी नजर अपने बेटे पर पड़ी जिसके चेहरे पर आंसुओं की लकीरें बनी हुई थीं। इस सारी सूरत हाल से वो भी बहुत घबरा गया था और बहुत परेशान भी हो गया था। फिर वो अपनी माँ के पास आया और उससे पूछने लगा, माँ क्या अब अब्बा कभी वापस नहीं आएंगे? उसने अपने बेटे को खुद के साथ भींच लिया और फूट फूट कर रोने लगी। वक्त से ज्यादा जालिम भी कोई शय नहीं है और वक्त से बड़ा कोई मरहम भी नहीं। जूं जूं वक्त गुजरता जाता है इंसान को अपना गम भूलता जाता है और वो अपनी जिंदगी में जैसे आहिस्ता आहिस्ता मसरूफ होने लगता है। कुछ अरसा मजीद गुजरने के बाद जब उसके पास घर का राशन खत्म हो गया, जमा पूंजी खत्म हो गई, बाकी वक्त कैसे कटेगा, ये सवाल उसके सामने आन खड़ा हुआ था। उसका तो कोई भाई भी नहीं था, कोई रिश्तेदार भी ऐसा नहीं था जो उसकी मदद करता। इस दौरान मोहल्ले के लोग ही उसके लिए अपने साबित हुए थे, जिन्होंने उसका अपनी हैसियत के मुताबिक ख्याल रखा था और उसकी हर जरूरत को पूरा किया। वो अब बहुत ज्यादा सहमी सी हो गई थी, बहुत डरने लगी थी। जरा जरा सी बात पर डर जाया करती थी। अगर एक पल को भी उसका बेटा उसकी निगाहों से ओझल हो जाता, हट जाता, तो उसकी हालत पागलों की जैसी हो जाती थी। उसके जहन में ये बात बैठ गई थी कि ऐसा ना हो कि वो अपने बेटे अली की जानिब से कुछ पल के लिए गाफिल हो जाए तो अली भी उसे दूर हो जाए। इद्दत मुकम्मल होने के बाद उसने फैसला किया कि वो दोबारा से सिलाई का काम शुरू कर देगी, क्योंकि जिंदगी की गाड़ी को आगे घसीटना भी था और अब तो अली भी स्कूल जाने की उम्र का हो गया था। अपने बेटे के हवाले से उसने बहुत से ख्वाब देख रखे थे और उन ख्वाबों को पूरा करने के लिए उसे ही सर तोड़ कोशिश करनी थी, क्योंकि अब वो अकेली थी। उसका साथ देने के लिए उसका शोहर मौजूद नहीं था। उसे जो कुछ करना था अकेले ही करना था। अब उसने दोबारा से सिलाई का काम शुरू कर दिया और अपनी माँ को इसरार करके अपने पास रोक लिया। उसकी माँ उसको दुखी परेशान देखकर खुद भी दुखी होती रहती थी। माँ बाप के लिए औलाद का दुख सब दुखों से बढ़कर होता है और एक दिन वो भी अपनी आंखें मोड़ गईं। अब उसको एहसास हुआ कि वो इस दुनिया में बिल्कुल तन्हा रह गई है। अब उसके सर पर कोई आसरा नहीं है, कोई साया नहीं है। उसके सर पर जो दुआओं का सायबान था अब वो भी उससे दूर हो गया था। माँ के मरने के बाद उसके मालिक के मकान ने घर खाली करने का नोटिस दे दिया था और अपनी माँ का सामान उठाकर वो अपने घर में ले आई थी। जिंदगी को मामूल पर आने में बहुत वक्त लगता है। उसने 2
قریبی لوگوں کو کھویا تھا، ان کا صدمہ، ان کی جدائی نور کے لیے کسی قیامت سے کم نہیں تھی، مگر خود کے لیے نہ صحیح اپنے بیٹے کے لیے ہی اسے جینا تھا اور اس کو کسی قابل بنانے کے لیے دن رات محنت کرنی تھی۔ اس نے محنت کرنے میں دن رات کا فرق مٹا دیا تھا۔ اس کی جانب کتنے ہی شادی کے لیے بڑھے تھے، کتنے ہی لوگوں نے نکاح کی پیشکش کی تو کتنے ہی لوگوں نے بری نظروں سے، بری نیت سے بھی دیکھا، اور کئی لوگوں نے اکیلا سمجھ کر اس کو سالم نگلنے کی بھی کوشش کی، مگر وہ ہر موقع پر ثابت قدم رہی۔ اس نے محلے کی عورتوں کے کپڑے سلائی کرنے شروع کر دیے، ساتھ ساتھ اب بوتیک اور بڑی دکانوں سے بھی کام لینا شروع کر دیا تھا اور ان کے مال آرڈر پر تیار کر کے دیا کرتی تھی۔ اس سے ایک تو اس کی آمدنی میں کافی اضافہ ہوا، دوسرا وہ بے تحاشا محنت بھی کرنے لگی تھی۔ اب رفتہ رفتہ جب اس کا کام بڑھ گیا تو اس نے محلے کی غریب اور ضرورت مند بچیوں کو بھی اپنے ساتھ کام پر لگایا، یوں اس کی آمدنی میں بھی خاطر خواہ اضافہ ہو گیا تھا۔ گھر کے حالات بھی بہت ہی زیادہ بہتر ہو گئے تھے اور اضافی رقم جو اس کے پاس بچ جاتی تھی اس میں سے کچھ وہ بینک اکاؤنٹ میں اپنے بیٹے کے لیے رکھنے لگی تھی اور وہ کچھ ضرورت مند لوگوں کی مدد کرنے کے لیے دے دیا کرتی تھی، جس سے اسے بہت زیادہ دعائیں ملنے لگی تھیں۔ دن ہفتوں میں، ہفتے مہینوں میں اور مہینے سالوں میں بدلتے گئے۔ اب وہ اپنے جاننے والوں کے لیے جیسے ایک رول ماڈل بن چکی تھی۔ لوگ اس کے نام کی مثالیں دے دیا کرتے تھے، نہ تو اس کے قدم بہکے اور نہ ہی وہ زندگی میں کمزور پڑی۔ جب بھی وہ زندگی میں کمزور پڑنے لگتی تھی تو اسے اپنے بیٹے کے مستقبل کا خیال آ جاتا تھا، تب وہ ہمت کر کے دوبارہ سے اٹھ کھڑی ہوتی تھی اور حالات کا مردانہ وار مقابلہ کرتی۔ اس نے اپنے بیٹے کو پڑھا لکھا کر کسی قابل بنایا تھا اور جب وہ ایک بہت بڑے عہدے پر فائز ہو گیا تو اس کی شادی کے حوالے سے خواب دیکھنے لگی۔ ابھی تک اس نے اپنا کام نہیں چھوڑا تھا مگر اب وہ تھکنے لگی تھی، حالانکہ اب وہ خود کام نہیں کرتی تھی، بس وہ نگرانی ہی کیا کرتی تھی اور یہ سارا کام کرنے کے لیے اس نے کاریگر لڑکیاں رکھی ہوئی تھیں، مگر اس کے باوجود بھی وہ سوچ رہی تھی کہ اب اسے یہ سب کچھ چھوڑ دینا چاہیے اور پوتے پوتیوں کو کھلانا چاہیے۔ اور جب سے بیٹا نوکری پر لگا تو وہ کتنی ہی لڑکیوں کو بہو بنانے کی نیت سے دیکھ چکی تھی۔ ایک لڑکی اسے بہت ہی زیادہ پسند آئی تھی، وہ بہت ہی زیادہ سلجھی ہوئی، شریف اور نیک اتوار بچی تھی، شریف گھرانہ تھا۔ جب سے وہ اس لڑکی کو دیکھ کر آئی تھی اس نے دل میں تہیہ کر لیا تھا کہ وہ اسی کو ہی اپنی بہو بنائے گی۔ شام کو جب اس نے اپنے بیٹے کے سامنے اپنی خواہش کا اظہار کیا تو وہ ایک پل کو خاموش رہ گیا، پھر کہنے لگا کہ ماں، میں ایک لڑکی کو پسند کرتا ہوں اور اسی کے ساتھ ہی شادی کروں گا۔ وہ اس کی بات سن کر ہکا بکا رہ گئی، اسے اپنے بیٹے سے صاف جواب کی امید نہیں تھی۔ وہ تو سمجھ رہی تھی کہ جب وہ اپنے بیٹے سے اپنی خواہش کا اظہار کرے گی تو فوراً کہے گا کہ جیسے آپ کی مرضی، جیسے آپ کو بہتر لگے ویسے ہی آپ کر لیجئے گا، مگر اس کی بات سن کر تو ماں کو شاک لگا تھا، مگر بیٹے کی خوشی کے آگے وہ خاموش ہو گئی۔ جب وہ بیٹے کے ساتھ اس لڑکی کو دیکھنے گئی تو شرم سے اس کی نگاہیں ہی جھک کے رہ گئی۔ اس لڑکی نے جدید تراش خراش کا لباس پہنا ہوا تھا، دوپٹے سے بالکل بے نیاز تھی، اسے اپنے بیٹے کی پسند پر بڑا تعجب ہو رہا تھا، اپنی تربیت پر بھی شک ہونے لگا تھا۔ آخر اپنے بیٹے کی ایسی تربیت کب کی تھی؟ مگر بیٹے کی خوشی کے آگے وہ مجبور ہو گئی اور جیسا جیسا وہ کہتا گیا یہ کرتی گئی۔ اور حیرت کا جھٹکا تو اسے تب لگا جب ایک دن بیٹے نے ہچکچاتے ہوئے کہا کہ وہ شادی کے بعد اپنی بیوی کے ساتھ الگ گھر میں شفٹ ہونا چاہتا ہے، جو گھر اس کی بیوی کے ماں باپ نے اس کو دیا ہے، اور یہاں پر آ کر خاموش ہو گئی تھی۔ وہ اگر کوئی بات کہتی تو بیٹا سمجھنے لگتا کہ شاید ماں اس کے ساتھ دشمنی کر رہی ہے، اس کی خوشیوں میں رکاوٹ ڈال رہی ہے۔ یہاں اس نے اپنی ممتا کو، اپنے جذبات کو بس سلا دیا، جو خواب اس کے حوالے سے دیکھ رکھے تھے ان سب کو بھلا دیا اور اسے کہا کہ تمہیں جو بہتر لگتا ہے تم ویسے ہی کرو۔ وہ کسی بھی صورت اس گھر سے بے دخل نہیں ہو سکتی تھی کیونکہ اس نے ساری عمر اسی گھر میں گزاری تھی اور یہ اس کے شوہر کی آخری نشانی تھی۔ وہ اس گھر کو چھوڑ کر بھلا کیسے جا سکتی تھی؟ ماں کے انکار پر بیٹے نے اصرار بھی نہیں کیا اور شادی کر کے اپنی نئی دلہن کو سیدھا اسی نئے گھر میں لے گیا اور ماں اپنے گھر واپس پلٹ آئی۔ ساری رات روتے ہوئے آنکھوں میں کٹ گئی۔ آج زندگی کی پہلی رات تھی جو اپنے بیٹے کے بغیر
बगैर उसने घर में गुजारी थी। अगले दिन मेहमानों की तरह वो वलीमे में आ गई थी। अब कभी कभार उसका बेटा उससे मिलने के लिए आ जाता था, वरना आंखें उसको देखने के लिए तरसती रहती थीं। वो इस दर पे 2 बच्चों का बाप बन गया और उसकी जिंदगी में मसरूफियात बढ़ गई थीं। अपनी पोती की जिद पर वो अक्सर वहां पर रहने के लिए चली जाया करती और इस बार तो क़याम पहले से भी ज्यादा मुख्तसर साबित हुआ था और 2 दिन के बाद ही वो वापस आ गई थी। घर वापस आते हुए चंद ही दिन हुए थे जब उसका बेटा झुके सर और शिकस्ता कदमों के साथ उसके सामने 2 जानों पर बैठ गया। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। वो बहुत शर्मिंदा दिखाई दे रहा था। अपने बेटे को रोता देखकर उसके दिल को जैसे किसी ने चीर कर रख दिया हो। बार बार पूछने पर काफी देर के बाद उसकी तबीयत संभली तो उसने बताया कि उसका बेटा बहुत ही ज्यादा खुदसर हो गया है और अब उसकी वजह से बहुत ही ज्यादा परेशानी है। उसकी कॉलेज में कुछ लड़कों के साथ लड़ाई हो गई थी और इस दौरान उसने एक लड़के के सर को फोड़ दिया और वो लड़का बुरी तरह से जख्मी है। अब दुआ करें कि वो लड़का बच जाए, उसको कुछ भी ना हो। अगर उसे कुछ हो गया तो मेरे बेटे को कोई भी नहीं बचा सकता। ये सुनकर तो उसकी माँ भी तड़प उठी थी और उसकी दुआएं और सजदे तवील से तवील तर होते गए और 2 दिन के बाद पता चला कि वो लड़का जिंदा बच गया है और सलामत था, मगर केस वापस लेने के लिए उसके घर वाले बहुत बड़ी रकम का तकाजा कर रहे थे, जो कि इस वक्त देना उसके बेटे के बस में ही नहीं था, क्योंकि उसका कारोबार उस वक्त खसारे में जा रहा था। कोड़ी भी नहीं बची हुई थी। उसका उतरा हुआ चेहरा देखकर मां परेशान हो गई। उसे अपनी जिंदगी की तमाम जमा पूंजी और अपने शोहर की आखिरी निशानी उसके हवाले कर दी। बेटे ने शर्मिंदगी से मां की तरफ देखा। उसने तो बेटा होने का भी हक अदा नहीं किया था और उसकी मां, जिसने अपने बेटे के लिए सारी जिंदगी कुर्बान कर दी थी, मेहनत और मुशक्कत में गुजार दी थी, वो झुके सर से बोला, बिलाशुबा मां का हक कोई भी अदा नहीं कर सकता। अब वो अपने बेटे के घर में ही आकर रहने लगी थी और बहू का रवैया भी अब कदरे बेहतर हो गया था। वो बहुत ज्यादा शर्मिंदा थी और अपनी सास की बहुत ज्यादा खिदमत करने लगी थी। कुछ दिनों के बाद जब उसका पोता घर में दाखिल हुआ तो वो भी एक बदले हुए रूप में था। कुछ दिनों की सख्ती ने उस पर खातिर ख्वाह असर किया था। अब वो बेहतर इंसान बन गया और पहले की तमाम बुराइयां और गलत काम, गलत सोबतें उसने छोड़ दी थीं। अब वो भी अपने बेटे और पोते पोती के साथ मगन होकर जैसे जिंदगी के गमों को काफी हद तक भूल चुकी थी। खुदारा अपने माँ बाप की कदर करें, वरना आज जो आप अपने वालिदैन के साथ कर रहे होंगे आपके साथ भी कल को वैसा ही हो रहा होगा। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में इस वीडियो के हवाले से जरूर बताइएगा कि आपने क्या महसूस किया और इस वीडियो को शेयर भी जरूर कर दीजिए। आने वाली वीडियो तक आपका अपना मेजबान कादिर बख्श कल्होड़ो आपसे इजाजत चाहता है। फी अमानुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।